मार की बातें हो रही हैं, कोई गलत बात नहीं हो रही वहाँ पे। अमन तरीके से किया। लगा कि हमारे पास चेन नहीं है। मैं इनको बुलाते रहा कि खुदा की हमारी बात सुनो। एसडीओ साहब ने खुद से कहा कि 30 तारीख को हम गिरफ्तार करेंगे। 30 तारीख को शाम को 400 आदमी लेकर के हटाने में और अमन तरीके से मैंने जाकर, इन्होंने कहा जी हमारे पास चेन नहीं है। एक ने कहा जी मैं एयरपोर्ट पे हूँ, दूसरे का मैं दूसरी जगह पे हूँ और हम गिरफ्तार कर लेंगे, आप चले जाए। कल का शाम का टाइम था, फिर 2 साथी आए, वहाँ सब इंस्पेक्टर फयाज और शीमा साहब, उन्होंने कहा जी आप हमें ट्रेन दे दें जुमे के 11 बजे तक। आज 11 बजे ट्रेन साहब हम इनके पास गए। मैंने कहा कि एक फर्द ने जुर्म किया है और ये गुनाह किया है कि अम्मी आयशा ने 2 आदमियों के सामने गुस्सा किया है। अम्मी आयशा हमारी पूरी उम्मत की माँ है। ये इसमें पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की तौहीन की है। जो दफा इन्होंने लगाया है वो 298 ए है। हमारा मुतालिबा था कि चूंकि ये पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है, 295 सी और इस बदबख्त ने मुसलमानों की दिल आधारी किया है। अब एक शख्स कह रहा है जी कि इस थाने एयरपोर्ट का ICO भी मैं हूँ और यहाँ का DSP भी मैं हूँ, MNA MPA भी मैं हूँ। मैंने उसको पनाह दिया है, आकर आप गिरफ्तार कर लें। हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है, कानून हाथ में नहीं देते हैं। हम फरियादी है और हमारे साथ जुल्म हुआ है। माँ की इज्जत का भीख आपसे मांग रहे हैं। अगर आप मुल्जिम गिरफ्तार करते हैं, हमारा एहतिजाज खत्म, अदालत जाने वो जाने, इंतजामिया जाने, लेकिन जब कानून हरकत में नहीं आएगा तो फिर मेरे जैसे गरीब मुसलमान सहाबा के लिए मैदान में नहीं आएगा, किधर जाए? नारे तकबीर! अल्लाहू अकबर! तकबीर! अल्लाहू अकबर! हमारा फर्ज है, हमारी ड्यूटी है, पर्चा हमने दे दिया है। जहाँ तक डॉक्टर की बात है, जो हम लीगल कंट्रीब्यूटर है, बढ़ के देंगे। हमारे तारीख के दोस्त है, ये मुसलमान नहीं है। मैं इनके सामने रोता रहा, ये मुसलमान नहीं है, ये ICO मुसलमान नहीं है। साहब आप इनसे पूछे, इन पे जब भी आता है हम इनके साथ खड़े होते हैं। जब भी पर्चा दर्ज होता है 2-4 दिन 10 दिन लग जाते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जितनी आपने इंतजामिया का कारनामा किया है, क्या कर बंदा अब मुझे ये बताएं। नहीं आप एक पूछना चाहूँ, मैं हमारे अफसर हैं, जिम्मेदार है, काबिल एहतराम आप इज्जत करते हैं। मतलब ये 400 आदमी जब थाने देंगे यही SHO साहब और DSP साहब तो कहते हैं स्पेशल ड्यूटी पे। अच्छा चलिए, एक 2-3 मरतबा हम गए हैं,
कल भी हमने इनको टाइम दिया है। अच्छा मुझे अभी जो बात हो रही है, अभी तो आपकी एसएसपी साहब से बात हो रही है ना, अभी तो इनके साथ बात हो रही है। एसएसपी हमारे सरकारों पे है। जी, जी। जब तक आप उसको गिरफ्तार नहीं करते ये धरना यहाँ पे रहेगा। ये वादी बात है। क्या बंदा या हमें गिरफ्तार करें, या हमें गिरफ्तार करें, या उसको गिरफ्तार करें। क्या वो बंदा घर में है? अगर तो बंदा घर में कहा है कि वो मैं एसएचओ में सब कुछ जिसने उसे पनाह में रखा वो तो यहाँ पे है ना, वो तो यहाँ पे सीए है, वो तो यहाँ पे है ना। पूरे रिश्तेदारों को हमने नहीं पकड़ा। नहीं, जो बंदा मुलजिम है उसको जरूर आप अपना पकड़ेंगे। नुमाइंदा साथ दे दें, पुलिस के साथ जाता है। जहाँ पे आप कहते हैं आपका एक आदमी चलेगा भाई, हम करेंगे आपकी यकीन जाने के लिए हम कह रहे हैं। आप कहते हैं हम रेड करते हैं। बात ये है दर्ज हमने कर लिया है। नहीं हालात नहीं कर रहे हालात। बात ये है कि पहले हमने दर्ज किया हुआ है। आपके दो मुतालबे हैं कि आपका जो दफा ठीक नहीं लगी वो भी मैंने आपसे बात कर ली, और दूसरा मुतालबा है कि मुलजिम गिरफ्तार। ठीक है, मुलजिम भी मैंने आपसे बात कर रहा हूँ कि उसको गिरफ्तार करेंगे और उसके साथ कोई रियायत नहीं होगी। और जहाँ तक जो दफा का मामला है, जो दफा कानून के मुताबिक बनते, कानून से बढ़ के ना आप है ना मैं हूँ, ठीक है ना। तज़ीरात के तहत काम होता है ना, तज़ीरात पाकिस्तान के तहत जो तज़ीरात पाकिस्तान के तहत दफा बनती है, अगर उसमें कमी है तो हम पूरी कर देंगे। इस दुनिया में हर शख्स का कोई ना कोई ख्वाहिश होता है। कोई फैक्ट्री बनाता है, कारखाने बनाता है, कोई मनसब के तलाश में मैंने इम्तिया बनना चाहता है। हमारी ख्वाहिश ये है कि हम अज़मत सहाबा और अज़मत अहले बैत और अज़मत अज़वाज मुतहरात के लिए मर्द के लिए तैयार हैं। कानून अपने हाथ में नहीं लेंगे, कानून अपने हाथ में नहीं लेंगे, लेकिन जब कोई ऐसा बेअदब गुस्ताखी करेगा तो हम ताने में आएंगे। अगर आप हमारी बात नहीं सुनेंगे तो फिर हम किधर जाएंगे? नहीं, आपकी बात सही है। मैंने आपसे कब तक गिरफ्तार करेंगे? मैंने आपसे इख्तिलाफ नहीं किया। कब तक? मैं आपसे पूरा वादा करता हूँ, और आप अपने 2 बंदों की टीम दे दें जो कि हमारे थानेदार के साथ हर वक्त रहेगी। यहाँ पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ ना। नहीं, मैंने आपको कहा कि आप 2 बंदों की टीम दे दें जो कि आप देखेगी कि जहाँ पुलिस एफर्ट कर रही है। और अगर पुलिस एफर्ट नहीं, अगर आप समझते हैं कि पुलिस एफर्ट नहीं कर रही, तो ये आपके पास ये जो ऑप्शन है सर भी मौजूद है। लेकिन बात ये है कि अगर इनसे तो हमें इस्तेमाल नहीं, ये दूसरी टीम दे दें, हम दूसरी टीम दे दें। अब अगर आप हमें टाइम बता दे कि इस टाइम तक मैं गिरफ्तार कर लूंगा, ये कौम भी आपकी है, ये बच्चे भी आपके हैं, ये उलमा भी आपके हैं, ये आप हमारे हैं, आप हमारे सरों के ताज है। आप अपने बच्चों को और अपने कौम को आप इनको मुतमईन कर सकते हैं, आप मुतमईन कर ले, मैं भी आपके साथ हूँ। तो आप हमें वाजिब जो है वो बता दें कि कब तक गिरफ्तार हो। देखिए मेरी बात सुने, मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ सर 295 सी लगाना ये तो आपके इख्तियार में है ना जी, चलो उसको गिरफ्तार करना। मैंने आपकी बात मान लिया। मैंने कहा है कि आपके दफा पे आपके दफा से फाइन दे दें कि किस वक्त तक सरकार ने इसके लिए एक प्रोफेशनल अफसर मुकर्रर किया जिसका नाम है प्रोसिक्यूटर। हम प्रोसिक्यूटर से कल आप आ जाएं, कल प्रोसिक्यूटर से ओपिनियन ले लेते हैं। अगर आप कल पे ले जाते हैं, अब इस वक्त तो प्रोसिक्यूटर नहीं है इस वक्त। कल आप आ जाएं, आपके साथ प्रोसिक्यूटर से हम ओपिनियन ले लेंगे। 295 की जगह कोई और दफा बनती है, हम वो भी लगाएंगे। गिरफ्तारी की बात, अच्छा, जहाँ तक गिरफ्तारी की बात है, गिरफ्तारी में मैंने इसलिए आपसे कहा है कि आप 2 या 3 बंदों की एक टीम हमें दे दें जो देखे कि पुलिस मेहनत कर रही है या नहीं। अगर पुलिस की नीयत में कोई आपको शक नजर आता है तो फिर आप बेशक कल भी जुलूस निकाल लें, मेरा आपसे कोई इख्तिलाफ नहीं। लेकिन अगर आपको समझ आती है कि पुलिस वाकई नेक नीति से मेहनत कर रही है, ड्यूटी कर रही है, तो फिर आप हमें टाइम दें। फिर हमें ठीक है, उस बंदे को भी पता है कि वो जाहिर है इतना ज्यादा मदद है, तो वो बंदा भागेगा, आगे पीछे होगा। टैक्सी ड्राइवर आराम से मिल जाता है, टैक्सी ड्राइवर आराम से मिल जाता है। अब हमारे हाथ में है ये मामला, लेकिन जब ये हमारे हाथ से निकलेगा ये पूरी पिंडी इस्लामाबाद के उलमा का मसला बन जाएगा। फिर हमारे पास आपका मसला नहीं है, हमारा भी मसला है। हम मुसलमान नहीं है, हम करेंगे, हम भी मुसलमान हैं। हम आने वाले की हम इज्जत करते हैं, सहाबा कराम की हम इज्जत करते हैं। मैं क्या कह रहा हूँ ना कि ये बात जो है, ये जो चीज है, हम होने पे कोई शक नहीं है। आप काबिल तो बात कोई बात करें, बस वाज़ेह बात मैंने हमें आप देखिए वाज़ेह बात करें बस। नहीं, वाज़ेह मैंने बात की है ना, मैंने टाइम नहीं भी बात की है। नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप समझते हैं कि पुलिस की नियत में बनती है
आप फिर रोड तो आप ये कर सकते हैं ना, आप आज की जगह 10 दिन बाद भी तो कर सकते हैं ना, लेकिन हम पूरी कोशिश करते हैं कि हमें आपका क्या ख्याल है कि मैं अब अगर मैं यहाँ पे आया हूँ तो मैं इनको कोई इज्जत तो नहीं ना करूँगा, अगर इनके लिए इनके थाने के मामले के लिए मैं अगर यहाँ से आपसे बात कर रहा हूँ, ये काम तो थाने का है ना मुझे पकड़ना, लेकिन अगर मैं यहाँ से आपके बात कर रहा हूँ तो मैं इनके साथ नहीं करूँगा। लेकिन मैं हमारी रिक्वेस्ट है आपसे, आप हर मामले में रिश्तेदारों को पकड़ लेते हैं, लड़ाई झगड़े बाकी जो केस भी हो, आप सिर्फ इनको इतना ऑर्डर दे दें कि वो नहीं पकड़ना होता, उसके रिश्तेदारों को उठाए थाने में ला। जब रिश्तेदार आएंगे तो वो खुद आएगा, उसका पता भी हमें मिल जाएगा। बंदों की टीम देते हैं, आप दो तीन बंदों की टीम हमने पहले जो देखती रहेगी कि पुलिस क्या कर रही है, ठीक है, हम हर तरीके से किसी किस्म का कोई ऐसी कार्रवाई अब तक नहीं हुई जिससे हम मैंने सके। देखिए ये आप देखिए मेरी बात सुने, आपके ये कहने की बात नहीं है, ये आप इस तरह मजमे में ये बात नहीं सुने, बात ये बात आप मजमे में मत करें। जो हमसे तरीका होगा, उसके रिश्तेदार, उसका बाप, उसका भाई, जो तरीका होगा वो हमने करना है इख्तियार, और हम उसको पकड़ने की कोशिश मैं नहीं हूँ। जब उलमा के साथ मामला हुआ, आपने हमारी बीवियों को उठाया, आपने हमारे बच्चियों को उठाया, तो हम कह तो रहे हैं एक बात हमारे साथ किया है, तो हमने, लेकिन अब जब हमारा मसला हुआ हम कब कह रहे हैं, हम कह रहे हैं, आप आसमान से हम कह रहे हैं जिसको भी हमने पकड़ना होगा हम करेंगे, मदद को गिरफ्तार करेंगे। ये आप यहाँ मैंने आपको ठीक है नहीं आपसे ये बात की है, मैंने कोई जो देखती है कि पुलिस नियत से काम कर रही है, बदतमीजी कर रही है, अगर नियत से आपको समझ आती है कि पुलिस बिल्कुल हमें डरा रही है, तो ये तो भी आप कर सकते हैं ना। लगाया 298 वो तो मैंने आपको बताया कि वो में है, आज गिरफ्तार नहीं करोगे, कल परसों जाकर वो जमानत कर लेगा। मैंने आपको वो बताया कि वो तो आप हम जो प्रोसिक्यूटर से ओपिनियन ले लेते हैं, जो प्रोसिक्यूटर कहेगा, अगर वो कहता है तो हम जो दफा वो कहेगा हम उसमें लगाएंगे, हमारे दो बातों में लगाएंगे। आप अपना वकील हमारे दो बातों में से एक बात आप कर लें, या उसको हम एहतजाज को मुस्तैदी करते हैं इस्लाम, आप उसको दफा 295 लगा दें, वो तो नहीं दफा भी मैंने इजाजत की बात नहीं है, मैंने कानून अदालत की बात नहीं, अदालत कानून अगर इजाजत देगा, अपराध की बात नहीं है। इसमें 295 इसी लगता है, कानून में है, इस शख्स ने पैगम्बर अलैहिस्सलाम की तौहीन किया है। अल्लाह ने जिस हमारी माँ का इंतखाब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किया है, उसके लिए इसने गलीज़ ज़बान इस्तेमाल किया है। फिर इसने दूसरी जगह पे जाकर कहा, एक लड़के ने कुरान मजीद एक आयत पढ़ी सूरह नूर की, इसने कहा कुरान मजीद की इस आयत को मैं नहीं मानता हूँ, इस पे मेरा ईमान नहीं है। ये आप हमसे इनमें एक बात तो करें, वादिहानी करें, हमें आपके ज़बान पे यकीन। जो दफा की अमेंड वाली है वो तो मैंने आपसे ज्यादा लंबा टाइम नहीं मांगा, मैंने कल का कहा है कि कल तक प्रोसिक्यूटर से हम पूछ लेंगे, दफा बनती है तो उससे बड़ी दफा लगाएंगे। आप वो सब जानवे सी कह रहे हैं ना, हम 302 हैं, हम 302 लगा देंगे। रात को दी और रात गुजरने के बाद अब तक दरखास्त क्या करना, वो लीगल नहीं देगी, वो किधर क्या वो लीगल ओपिनियन के लिए भेजिए सर, शाम तक जो भेजा पहले भेजा, वो शाम तक आपकी दरखास्त में भेजी हुई है। मैं ये लोगों से बात कर रहा हूँ, कोई टाइम नहीं है भाई, टाइम पहले भी कोई टाइम अगर दफा बनती है तो हम जरूर देंगे। देखिए मेरी बीवी पे कोई बात करे, मेरे नबी की बीवी पे बात करे, बहुत ज्यादा आपकी भी बीवी है, बात करें आपकी रिसर्च होती है, हमारे नबी की रिसर्च नहीं होती है, ये तो बात सर हमें शौक नहीं, आप गर्मी में यहाँ रखना,
कौम को रखना, लोगों को जो है उसमें परेशानी में मुब्तला करना, बस इस पे आप दो टोक बात करें ताकि हम मुतमईन हो जाए, बस हमें आप पे यकीन है। ऐसा कह रहे हैं, आपको बताया कि लीगल ओपिनियन आ जाती है तो मैं उसे बड़ी दफा बंदे आए, उससे कोई हमारे साथ मुलाकात नहीं किया जाए या उसको अब ये है कि आप आज हमारे साथ ऐसे कोई मामला करें ताकि शुरू हो जाए। दो कामों में अच्छा चले इस तरह करें, अपने दो बंदे अभी आप लीगल ओपिनियन वाला लीगल ओपिनियन के लिए अभी हम जिम्मेदार हैं, अभी आप बिठा देंगे, नहीं आगे जाएंगे, कहेंगे भाई हमारी स्पेशल ड्यूटी है, हम यहाँ पे जा रहे हैं, हम यहाँ पे जा रहे हैं, आप लोग इंतजार करें। 200-400 बंदे को इंतजार कराना ये मुसलमान नहीं है। ओपिनियन ले लेते हैं लीगल ये जो हमारे दो मुतालिबात आप तो कौम के हैं, कौम के अफसर है, हम आपके लिए आए हैं, आप आकर रोशनी का पैगाम कर ले। नहीं आप ऐलान करें, मैं कौम के सामने बात रखूंगा, आप फिर आप कहेंगे जी कि ठीक है ये मेरा मुआहिदा हुआ है। मैंने आपसे मुआहिदा कर दिया, मैंने आपसे कर दिया, हाँ ठीक है, मैंने लिख कर हमें दे दी, अगर ये मामला इस तरह नहीं होता रोड में खुला हुए बन के सुन्नियत जगाए जा हक नवाज की तरह, सुन्नियत जगाए जा हक नवाज की तरह, सुन्नियत जगाए जा हक नवाज की तरह, शियत जगाए जा हक नवाज की तरह, सुन्नियत बचाए जा हक नवाज की तरह, सुन्नी जाग जरा हक नवाज की तरह, सुन्नी जाग जरा हक नवाज की तरह। ये फर्ज वाहिद का मसला है, ये कि फर्ज वाहिद का मसला है, उसी के खिलाफ आप नारा लगाएं। ये फर्ज वाहिद का मसला है, उसी के खिलाफ नारा लगाएं। इंतजामिया पे हमने वाज़ेह कर दिया है कि जब तक ये मसला हल नहीं होगा ये धरना रहेगा। लेकिन आप हज़रात मसले का हल भी चाहते हैं और अफरा तफरी के शिकार हैं। अगर आप वाकई हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की इज्जत और नामूस के लिए तशरीफ लाए हैं, आप सामने आ जाएं, डिसिप्लिन का, नज़म का मुजाहरा करें, अपने बड़ों पे एतमाद करें। लेकिन जो बात हम करना चाह रहे हैं इंतजाम के साथ, वो बिल्कुल टोक बात है, वो आपके दिलों की तर्जुमानी है इंशाअल्लाह। लेकिन आप हज़रात आप बैठे दरूद शरीफ पे पढ़े, उलमा इकराम के बयानात होंगे, आप जो है ना किसी के खिलाफ नारा न लगाए। ये फर्ज वाहिद का काम है, मुरब्बत शाह ने ये काम किया है, उसी के खिलाफ नारा लगाए। ये हमारा पुरअमन इख्तिजाज है। हम हुकूमत से दो बातें हमने रखी हैं, या तो मुजरिम को गिरफ्तार कर दें, दूसरी बात यह है कि उसके खिलाफ दफा 295C जो है ये दफा उस पर लगाएं, इसलिए कि उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस की तौहीन की है और ये दफा उस पर लगता है। तो हमने उससे कहा कि आप इन दो कामों में से एक काम तो कर लें, वो इंशाअल्लाह आपसे मशवरा करेंगे। हमारे एहतजाज अगर हमें यहाँ असर की नमाज अदा करनी पड़े अदा करेंगे, यहाँ इंशाअल्लाह अमन तरीके से हम इस रोड पे असर की नमाज भी अदा करेंगे। अगर हमारा मुतालबा पूरा न हुआ तो फिर हम मगरिब की नमाज भी अदा करेंगे, ठीक है इंशाअल्लाह। आप तमाम मदारस से दरखास्त दी है कि आप इस तरफ आ जाएं। आपको मुज़ाकिरात को रमा है, इंशाअल्लाह वो मुज़ाकिरात कर रहे हैं और मुज़ाकिरात करना जानते भी हैं, वो बात करना भी जानते हैं। आप हज़रात से दरखास्त है कि आप सामने आ जाए, आप सामने आ जाए ताकि जो है हमारा मकसद पूरा हो जाए। जिस काम के लिए हम आए हैं ये काटी मारता हुआ समुंदर है, अगर ये वैसे चला जाए हमारा मुतालबा पूरा न हो
تو یہ بھی اچھی بات نہیں ہوگی. اس سے تمام حضرات سے درخواست ہے کہ سائڈوں پہ ہے بالکل سامنے آ جائے, اور سامنے آ کر آپ دور دور کے بیٹھیں, گرمی بھی ہے دور دور کے بیٹھ جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ صحابہ, برابر کتا, برابر کتا, برابر کتا, برابر کتا, برابر کتا, برابر کتا, نعرہ تکبیر. میرا بھائی سب بیٹھ جاؤ, آس پاس سب بیٹھ جاؤ, سارے بھائی ہم انشاءاللہ صحیح میں بیٹھیں گے جب تک یہ برابر کتا گرفتار نہ ہو جائے. برابر کتا, برابر کتا, نعرہ تکبیر. تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ, تو اس دنیا میں سب سے کہا عائشہ, تیری پاکی سکی اور سبزی پکا ہے گواہ کے تو جہاں عائشہ. سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ ہے اسی نور کی داستاں عائشہ. شیر جھنگوی میں جس کی تھی کی رہبری ہے اسی. ارے تو مکہ میں کبھی لکھی تھی خدا نے جنت بنا دیا ہے, بنا کے جنت خدا نے تمہیں حبیبہ بنا سلا دیا ہے. سلام لاتے ہیں ہم تیرے در پر ہزاروں نوری ہی شام صبح. تیرے دہن کا جب آیا ہوا پسند نبی نے سوا کیا, لگے جو پیالے میں ہوٹ میرے اسی جگہ سے نبی نے کیا. پکایا جی. چلیں جی, آپ دو چیزیں آپ نے کہی ہیں آپ کے ساتھ جو دوسرے مولانا صاحب ہیں. جرم ہم امینڈ کر دیتے ہیں آپ کی تحریر پہ, آپ کا بیان تو دیں گے نا, ٹھیک ہے. باقی اپنی ٹیم آپ بنا دیں جو ساتھ دیکھے, اگر پولیس کی نیت میں شک نظر آتا ہے تو پھر آپ کے پاس یہ راستہ موجود ہے, نہیں آتا تو پھر آپ ہمیں ٹائم دیں, ٹھیک ہے. اس میں اگر آپ کہیں گے کہ 4 دن دیں یا 1 دن دیں یا 10 دن دیں, میری اس میں میں آپ سے کمٹمنٹ نہیں کر سکتا. ہم آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ پولیس ایفرٹ کر رہی ہے. جرم لگا دیتے ہیں. یار آپ جائیں گے, آپ دیکھیں آپ کو کاپی ملے گی, آپ کو ایک بندہ دے دیں, آپ ایک بندہ کاپی ملے گی. مدعی کون ہے؟ مدعی ادھر ہی ہے, مدعی ساتھ ہیں. میں آپ سے بات کروں, میں اب آپ ایسے کر لیتے ہیں. نہیں, اگر آپ کو میری بات پہ اعتماد نہیں ہے. بالکل اعتماد ہے, آپ کا اعتماد ہے, لیکن یہ ہے کہ جب ہمارے ساتھی جائیں آپ کے ساتھ, آپ وہ کارروائی مکمل کر لیں. ہمارا احتجاج اس وقت تک رہے گا جب مکمل ہو جائے گا. نہیں, یہ کون سی بات ہے, ہماری زبان پر آپ کے اعتبار نہیں ہے. اگر آپ آدھے گھنٹے کے بعد پھر کھڑے ہو جائے جب آپ کو نہیں ملتا ہے, آپ نہیں, آپ احتجاج دوبارہ کر رہے ہیں اگر ایسی بات ہے. یہ بات ان سے ہوگی, تفصیل سے بات ہوگی, ساری زبان کی بات ہوگی. اب مسئلہ یہ کہ یہ ہم نے 2 باتیں رکھی. ایک بات یہ مجرم گرفتار کر لیں, دوسرا یہ کہ 295 میں سی لگا دیں, ٹھیک ہے. اگر 295 میں سی لگ جاتا ہے ہم احتجاج جو ہے کر دیں, ختم کر دیں. میں نے آپ کو کہہ دیا زبان ہو گئی, زبان ہو گئی ہے. مطلب میں یہاں پہ ایس پی ہوں, مطلب اگر میں یہ بات کر رہا ہوں تو میں آپ سے, میں نے آپ سے پہلے بات کی کہ میں آپ سے پھر بھی آپ سے ملنا ہے. اگر آپ سے آج میں جھوٹا وعدہ کروں گا تو پھر آپ اگلی اب تو شاید میری بات مان لیں گے, لیکن اگلی دفعہ نہیں مانیں گے. ایسے کر لیتے ہیں, اگر ہم آپ ساتھ چلے جاتے ہیں چلے جائیں, میں نے کہا لیکن یہ ختم کر کے جائیں, یہ ختم آپ 10 دن لے جائیں. اگر آپ دیکھیں آپ وہ کام کر لیں, اگر یہ احتجاج ہم نے ختم نہ کیا ہمارے منہ پہ تماچے مارے. مطلب اب آپ دوسری طرف آ گئے. پہلے آپ اپنی زبان پر بات کریں. آپ نے خود کہا کہ ہم یہ احتجاج ختم کر دیں, آپ 395 لگا دیں. آپ نے کہا ہم لگا 295, ہم لگا رہے, آپ کے ساتھ زبان کر رہے. آپ پہلے لگائے نا, وہی بات ہے, یہاں پر لگے گا 295. وہاں جانے کے بعد آپ یہ قانونی مسئلہ ہے, میں نے اگر آپ سے پہلے کمٹ نہیں کیا اور اگر 5 منٹ بعد میں کمٹ کر رہا ہوں, وعدہ کر رہا ہوں, میں یہ بات آپ سے 5 منٹ پہلے بھی تو کر سکتا تھا, ٹھیک ہے. میں یہ بات 5 منٹ پہلے بھی تو آپ سے یہی مانگ سکتا تھا نا. میں نے 5 منٹ آپ سے الگ ہو کے جو کام کرنا تھا کر لیا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے جو آپ سے کام کرا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ ان کو ڈسپرس کروائیں, آپ چلے جائیں ساتھ, ٹھیک ہے. نہیں جائیں گے تو ہم ضرور, ایسے تو ہمیں اطمینان نہیں ہوگا جب تک اطمینان نہیں ہوگا. کہیں
اس لیے حضرت یہاں پولیس سے بھی اعتمادی پیدا کی ہے. میں نے سیکرٹری صاحب سے کہا اگر آپ نہ چپ تھے مجھے تو نہیں کہا نہ چپ تھا مجھے تو نہیں یہ کہا حالات یہاں تک نہ پہنچتے. مجھے آپ یہ میرے پاس آگے پیچھے کیا صاحب کے پاس تشریف لائے ہیں ٹھیک ہے نا. میرے پاس اگر یہ بات نہیں مان رہے تھے تو کسی اوپر آپ آ جاتے نا. آپ کے اکثر ہم علماء تو یہی چاہ رہے تھے کہ اگر مسئلہ یہی حل ہو جائے مسئلہ آگے نہ بڑھے یا آپ چاہتے تھے کہ یہاں پہ دھوپ میں آ کے مسئلہ حل ہو تو ہم تو تو آپ یہ ہے کہ ان کو مہربانی کر کے کریں اور یہ جو ہے یہ ڈی ایس پی صاحب ان سے جو ان کا مدعی صاحب لے جائیں آپ چلے جائیں اپنا مدعی صاحب لے جائیں. ہم بات ایسے غلط ہے اس موضوع پہ ہم مشاورت کر لیتے ہیں. ہونا اسی مدعی کے بیان پہ ہے جس کے تو ٹھیک ہے ہم ذرا نہیں جرم ایڈ ہو جائے گا نا جرم اضافہ ہو جائے گا تو بھی لگ جائے گا. مشاورت کر لیتے ہیں ٹھیک ہے. چلیں جی آپ سے پرچہ ہو جائے گا. میرے کہا مجھ پہ لاکھ پرچے ہو جائے مجھے گرفتار کر کے سزائی موت دو پھانسی پہ چڑھا دو کہ اتنی سرکاری اب عائشہ کی عظمت اور عزت کی بات کرتا ہے. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. واضح موقع پہ ہماری واضح موقع پہ یا ہم رہیں گے یا یہ ایمان جیل میں جائے گا. آگے سے بیٹھ جاؤ. یا ہم رہیں گے یا یہ ایمان جیل میں جائے گا. اور میرا ایک اور مطالبہ ہے اس ایمان کو بچانے کے لیے یہاں کے باحسن شخصیات وہ مداخلت کر رہے ہیں اور مجھے کہہ رہے ہیں مفاہمت کرو مصالحت کرو. میں نے کہا اگر اس مسئلے میں میں مفاہمت کروں مصالحت کروں کائنات کا سب سے بڑا مجرم میں ہوگا. مجھ سے بڑا کوئی لعنتی نہیں ہوگا مجھ سے بڑا کوئی گنہگار نہیں ہوگا اور مجھ سے بڑا جہنم میں اللہ کا کوئی مجرم. ہماری تیری ضرورت ہماری تیری ضرورت ہماری قدم بڑھو ہم تمہارے ساتھ ہماری قدم بڑھو ہماری تیری ضرورت ہم تو وہ لوگ ہیں کہ ہم نے افغانستان میں امریکہ کا قبرستان بنایا ہم نے عراق میں امریکہ کا قبرستان بنایا اور ہم نے بیت المقدس کے سرزمین میں یہودیوں کا قبرستان بنایا ہے. ہمیں مجبور نہ کیا جائے. ہمارا دشمن یہودی عیسائی ہندو اور سکھ ہے کسی اور طرف ہمارا رخ نہ کیا جائے. ہمارا صبر کا امتحان مت کرو. قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہتا ہوں اور یہ جو برداشت اس ظالم کو پناہ دے رہا ہے آئندہ ہم اس کو ووٹ دیں گے آئندہ اس MLA کو ووٹ دیں گے اس MCA کو ووٹ دیں گے. اگر کوئی تاجر اس بدبخت کے ساتھ تھے اس سے سودا خریدیں گے مکمل طور پہ ہماری اس سے بائیکاٹ ہاتھ کھڑے کر دے. جو ان بائیکاٹ سے بائیکاٹ کرتے ہیں اور اب جو انتظامیہ سے ہماری مذاکرات ہوا ہے وہ آپ کو سنائیں گے. جو حق حقانی صاحب اگر آپ مطمئن ہیں تو ٹھیک اگر آپ مطمئن نہیں ہیں تو پھر میں بھی مطمئن نہیں. نعرہ تکبیر بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیزان محترم میرے اور آپ کے یہاں جمع ہونا یہ کسی شہرت کے لیے نہیں کسی دنیاوی مسئلے کے لیے نہیں پانی اور بجلی کے لیے نہیں. ہمارے اوپر کتنے مظالم ڈھائے گئے ہم نے سب برداشت کیے. بجلی مہنگی کی گئی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی گئی ہم نے برداشت کر لی. گیس کی لوڈ شیڈنگ کی گئی ہم نے برداشت کر لی. پانی کی لوڈ شیڈنگ کی گئی ہم نے وہ بھی برداشت کر لی. یعنی کہ ہر چیز کی ہمارے اوپر تنگی کی ہم نے سب کچھ برداشت کر لیا. لیکن آقا کی ناموس پر آنے والی کوئی بھی انگلی کوئی بھی زبان آئے ہم اسے برداشت نہیں کریں گے بلکہ اس کا منہ توڑ جواب دیں گے.
اور جو بھی امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا کسی اور صحابی کے بارے میں اس طرح کے گستاخانہ کلمات کہے گا تو ہم سب کے یہ متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہے کہ وہ سزائے موت کا مستحق ہے، اسے سزائے موت دی جائے، گرفتار کرنے کے بجائے سرعام اسے پکڑ کر یہاں چوراہے میں لایا جائے اور اسے سلطنت اور سخت قسم کی سزائے موت دی جائے۔ انشاءاللہ آپ سب اس حضرات اس بات پر متفق ہے نا؟ گستاخ صحابہ گستاخ رسول سزا کا مستحق ہے، موت کا مستحق ہے، اس کے لیے کوئی دفع شفا نہیں، کوئی قانون نہیں، کوئی چیز بھی نہیں، کوئی کسی کی حاکمیت نہیں، اس کی بس آخری سزا یہ ہے کہ اسے سزائے موت سرعام چوراہے میں کھڑے کر کے گدے کے اوپر بٹھا کر اسے سزائے موت دی جائے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ۔ تمام ساتھیوں کی گزارش ہے کہ ہمارے جو علماء کرام مذاکرات کرنے جا رہے ہیں ان کے علاوہ تمام حضرات واپس تشریف لے آئے، باقی تمام حضرات واپس تشریف لے آئے، ان کی بڑی مہربانی ہوگی۔ ایک تنظیم اور ایک نظم و ضبط کو برقرار رکھتے ہوئے آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ علماء کرام کو آسانی سے مذاکرات کرنے دیں، باقی حضرات اپنی جگہ تشریف رکھے ہوں۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ انتظامیہ کے اس وقت خطے جو ہیں وہ چھوڑ چکے ہیں اور مذاکرات الحمدللہ مولانا فتانی صاحب مولانا جان فتانی صاحب الحمدللہ جو مذاکرات ان کے ساتھ ہو رہے ہیں یہ تو اتنی کمزور نہیں کہ مذاکرات کام کریں گے، مذاکرات انشاءاللہ کامیاب ہوں گے تو ہم یہاں سے جائیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اگر مذاکرات ہمارے مولانا صاحب جا رہے ہیں وہ ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ، اور مذاکرات کی صورت میں انشاءاللہ ہم جائیں گے، ورنہ ہم یہاں سے نہیں جا سکتے، ہم اللہ آپ کو سب بتائیں گے انشاءاللہ۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نساء النبي لستن كأحد من النساء صدق الله مولانا العظيم۔ میرے واجب الاحترام قابل تعظیم بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، آج جس سنگین معاملے پر میں اور آپ یہاں جمع ہوئے ہیں، مولانا ادریس حقانی صاحب مدثر اللہ علیہ کی قیادت میں، وہ آپ حضرات کے سامنے ہے سارا معاملہ۔ یقیناً پورے ملک کے اندر ایک منظم سازش کے تحت اصحاب رسول اور اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین آئے روز ہو رہی ہے، جو کہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ بے شمار مقامات پر ایک اقلیتی فرقہ نے بدماشی کرتے ہوئے سر عام صحابہ کرام اور خاص طور پہ اہل بیت کی سردار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی توہین کی ہے۔ یہ یقیناً تمام مسلمانوں کے قلب اذہان کو اور تمام مسلمانوں کے ایمان کو چیلنج کیا ہے۔ آج ڈی ایس پی، ایس ایچ او اور تمام انتظامیہ یہ کہہ رہی ہے، ایس ایس پی کہہ رہا ہے کہ ہماری مجبوری ہے، ہمارے اوپر پریشر ہے۔ ہم کہتے ہیں ہمارے اوپر بھی پریشر ہے، تمہارے اوپر پریشر ہوگا کسی کفریہ قوت کا، ہمارے اوپر پریشر ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا۔ وہ میرے پیغمبر کی حرم تھی، وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رفیقہ حیات ہیں، ان کی توہین ہم برداشت نہیں کریں گے، ان کی توہین ہم برداشت۔ حکمران بھی کھڑے ہیں، ایجنسیاں موجود ہیں، میرے ایک ایک لفظ کو غور سے سنیں۔ یہ پوری قوم یہاں موجود ہے اور اس قوم کا ایک ایک فرد یہ جذبہ رکھتا ہے، یہ ولولہ رکھتا ہے کہ ہم اس بدماش کو راجپال بنا کے خود غازی المدین بنے، ہے یا نہیں ہے؟ کس کو جذبہ گے؟ اور کھڑے کرو، کس کا ہے؟ حکمرانوں غور کرو، ان تمام مسلمانوں کا جذبہ یہ ہے، لیکن یہ کیسے ہیں؟ حقانی صاحب کی طرف ان کے ہاتھ بند کیے ہیں، حقانی صاحب نے ان کے جذبات پہ کنٹرول کیا ہے۔ حقانی صاحب نے اگر حقانی صاحب کی بات تم نے نہ مانی اور ان کے جذبات کو کنٹرول نہ رکھا گیا تو پھر یہاں ایک خونی انقلاب آئے گا انشاءاللہ۔ ہم یہ برداشت نہیں کرتے۔
یہ قوم نہ سرکاری کے کہنے پر گھر بیٹھے گی، نہ شیطان مرا کے کہنے پر گھر بیٹھے گی، بلکہ یہ قوم اپنے علماء کرام کے کہنے پر جب وہ کہیں گے میدان میں آؤ، یہ میدان میں آئے ہیں، وہ کہیں گے مر جاؤ تو مر جائیں گے، لیکن یاد رکھو یہ قوم پاگل نہیں ہے، یہ قوم کتے نہیں ہے۔ جو مذاکرات کا علماء کرام کے ساتھ طے ہوگا، اگر معاملات تم نے ٹھیک کیے یہ قوم ہماری بات مانے گی، اور اگر تم نے ہمارے علماء کرام کو مطمئن نہ کیا جو ان کے مطالبات تھے وہ نہ مانے تو پھر یہ قوم سڑکوں پر دوبارہ بھی آئے گی، آئے گی نہیں، آئے گی نہیں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ اللہ کا شکر ہے کہ انتظامیہ نے مجبور ہو کر آپ کے جذبات اور قربانی کو دیکھ کر آپ کے پیچھے کرو میرے کالا کا زور لگا ادرے کا سان پل لگا چل رہا ہے دلاور کا دینا پکا دیا بوتل سامنے جاؤ بوتلا میں 5 کلو سامنے جا بوتلا ایرا پیچھے کرو پہلے گلاس سے پڑھیں جمان لگے جس کا مزہ گلاس بنا لے گا گاڑی کی یار اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. نعرة التكبير صلوات كذا صلوات كذا صلوات كذا ميرا ميرا اب تو کون جا رہا ہے؟ تاریخ کے دن تاریخ تاریخ
آرام سے جائے، فل گاڑی کی